बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। दोस्तों, जनरल बिलाल अकबर को सऊदी अरब में सफ़ीर लगाया जा रहा है। ये मामला अब तय हो चुका है और ये तैनाती की गई है जनरल बाजवा की जानिब से। क्यों ये अहमियत की हामिल है? जब सऊदी अरब और पाकिस्तान के दरमियान मामलात कशीदा हैं, बाकायदा अपने $3 अरब जो सऊदी अरब ने पाकिस्तान को दिए थे वो पाकिस्तान से उन्होंने वापस मांगे और वापस चीन से लेके हमें वो देने पड़े। नवाज शरीफ के बारे में खबरें आ रही थी। मैंने अपनी मुतअद्दिद वीडियोस में आपको बताया था कि सऊदी जो किंग हैं शाह सलमान, उन्होंने दावत दी है नवाज शरीफ साहब को कि वो सऊदी अरब आएँ, वहाँ कुछ दिन क़याम करें, वहाँ उम्रा करें और वो उनसे मुलाकात करें। इस तनाजुर में जनरल बिलाल अकबर की अब सऊदी अरब में सफ़ीर के तौर पे तैनाती, जबकि वो पिछले महीने रिटायर हुए हैं, इंतहाई अहमियत की हामिल है। क्यों ये तैनाती की गई है, अहम खबरें हैं जो आपके साथ हम शेयर करेंगे। साथ साथ अगले 60 दिन, जी हां, अगले 2 महीने 60 दिन इंतहाई अहम है सऊदी अरब और पाकिस्तान के ताल्लुकात के हवाले से। ये सारे मामले आपको बताएंगे। अभी तक आपने हमारा YouTube चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन का बटन है उसको क्लिक कीजिए ताकि दुनिया में कहीं भी हैं आप, नोटिफिकेशन आपके पास आ जाएगा, आप बाखबर रहेंगे। साथ साथ फेसबुक पे अगर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक कीजिए, फॉलो कीजिए, इस वीडियो को फेसबुक पे जल्दी से शेयर कर दीजिए और फेसबुक पे है तो यूट्यूब को भी सब्सक्राइब कर लीजिए और व्हाट्सएप का नंबर तो आपको पास आ ही रहा होगा। दोस्तों, एक अब तैनाती हुई जनरल बिलाल अकबर की और ये तैनाती की गई है जनरल कमर जावेद बाजवा की जानिब से। क्योंकि बहुत सारे लोग कह रहे होंगे ये वजीर आज़म इमरान खान ने तैनाती की है, तो ऐसा नहीं है। कुछ हकाइक मैं आपके सामने रख दूं कि जो ये फॉरेन डिप्लोमेट्स होते हैं, जो सफ़ीर होते हैं, इनका तकरीबन 20% का कोटा होता है जिसमें नॉन डिप्लोमेटिक यानी कि वो लोग जिनका सिफारतकारी से ताल्लुक नहीं होता उन्हें लगाया जा सकता है, चाहे वो कोई भी हो, कारोबारी शख्सियत हो, फौजी अफसर हो या कोई भी हो, किसी भी शोबे से ताल्लुक रखते हो, उन्हें सफ़ीर तैनात किसी भी मुल्क में किया जा सकता है। अब जनरल बिलाल अकबर की तैनाती, और जब ये खबरें आ रही थी कि नवाज शरीफ साहब सऊदी अरब का दौरा करने वाले हैं, वहां पर उन्हें दावत दी गई है जो किंग सलमान है उनकी जानिब से कि आप सऊदी अरब आए, क्योंकि पाकिस्तान और सऊदी अरब के ताल्लुकात बड़े कशीदा हैं। तो मियां नवाज शरीफ साहब के ज़माने में सऊदी अरब से ताल्लुकात बहुत ज़बरदस्त ताल्लुकात थे। जब जिलावतनी का टाइम था तब उन्होंने सऊदी अरब में एक बहुत अरसा वहाँ पर गुजारा था। हुसैन नवाज साहब वो भी सऊदी अरब में अपना कारोबार करते रहे, तो जो किंग फैमिली है वहाँ पर बादशाह हैं, उनसे बड़े अच्छे ताल्लुकात हैं शरीफ खानदान के। इसलिए जब सर्दमोरी आई, ताल्लुकात ख़राब हुए पाकिस्तान और सऊदी अरब के, तो किंग सलमान ने नवाज शरीफ साहब से बात की और उन्हें कहा आप आइए, हम आपसे बात करना चाहते हैं। लेकिन उससे पहले ही, इससे पहले कि नवाज शरीफ सऊदी अरब जाएं, अब जनरल बिलाल अकबर की तैनाती सफ़ीर के तौर पे इंतहाई अहम है, क्योंकि जनरल बिलाल अकबर पिछले ही माह अपने ओहदे से रिटायर हुए हैं। उन्होंने तकरीबन 20 साल से ज़ायद का अरसा फौज के साथ गुजारा, जिसमें वो कोर कमांडर रावलपिंडी रहे, वो जनरल स्टाफ रहे, चीफ ऑफ जनरल स्टाफ रहे, वो जो ऑर्डिनेंस फैक्ट्री है उसके चेयरमैन रहे। तो यानी मुतअद्दिद बहुत ओहदों पर उन्होंने डीजी रेंजर्स के तौर पे काम किया। तो जनरल बिलाल अकबर बहुत सारे ओहदों पे काम करते रहे, उनका सिफारतकारी का कोई तजर्बा नहीं है, लेकिन उन्हें अब सफ़ीर लगाया गया है। उसकी वजह यह है कि पिछले 2.5 साल में सऊदी अरब के साथ मौजूदा हुकूमत ने जो ताल्लुकात कशीदा किए थे और अपने ना समझा बचकाना और ना समझी वाले बयानात के बाद सऊदी अरब ने जो मामलात रखे थे पाकिस्तान के सामने, जिससे सिफारतकारी में बहुत दचका लगा था और फौजी क़यादत को, जनरल बाजवा को सिफारतकारी करनी पड़ी थी। आपको याद होगा मैंने अपनी एक वीडियो में आपको बताया था, जनरल बाजवा गए थे हंगामी तौर पे जब शामुद कुरैशी ने सऊदी अरब के खिलाफ बयान दिया था, तो DGISI और आर्मी चीफ पहुंचे थे सऊदी अरब और वहां पर उनकी जो मोहम्मद बिन सलमान है उनसे मुलाकात नहीं हुई थी, लेकिन मोहम्मद बिन सलमान के भाई से मुलाकात हुई थी। और फिर वहां पर वो वापस आए तो एक दचका था कि मोहम्मद बिन सलमान ने मिलने से इनकार कर दिया था। तो ये जो सऊदी अरब के साथ मामलात कशीदा हुए थे, ये सिक्योरिटी इस्टेब्लिशमेंट मामलात को देख रही थी और अब जनरल बिलाल अकबर की तैनाती भी शायद इसी तनाजुर में की गई है सऊदी अरब में कि सऊदी अरब से ताल्लुकात को बेहतर किया जाए। लेकिन मामला ये है कि जो सऊदी अरब है उसके साथ पाकिस्तान को सिफारतकारी, यानी कि कोई ऐसा सफ़ीर लगाया जाना था जो सिफारतकारी में महारत रखता हो, क्योंकि
اب جو یہ خطے کے صورتحال ہے، جو وسط ایشیا کے صورتحال ہے، غلف کی صورتحال ہے اور عرب دنیا کی صورتحال ہے، اس میں کسی ماہر منجے ہوئے سفارتکار کی تعیناتی ہونا انتہائی اہم تھی. لیکن اب دیکھنا یہ ہے کہ جنرل بلال اکبر کی تعیناتی سے کیا حاصل کرنے کی کوشش کی جاتی ہے. ساتھ ساتھ اہم بات یہ ہے کہ جو نواز شریف صاحب ہیں ان سے بھی معاملات طے کرنے کی کوشش کی جا رہی تھی. میں اپنی متعدد ویڈیوز میں آپ کو بتا چکا ہوں، پیغام بھجوایا جا رہا تھا باقاعدہ. نواز شریف صاحب نے تو اپنی ایک جو خطاب تھا اس میں کہا کہ ہمیں پیغام بھیجا جاتا ہے کہ ہمارا نام نہ لو. تو اس تناظر میں بھی جنرل بلال اکبر کی تعیناتی انتہائی اہم ہے. لیکن ایک اور اہم بات جو اس حوالے سے کی جا رہی ہے، اور جب جنرل قمر جاوید باجوہ کی ایکسٹینشن کا معاملہ ہوا تھا تو آپ کو یاد ہے مختلف خبریں آ رہی تھیں کہ کچھ جرنل ہیں، کچھ فوجی ہیں، وہ مخالفت کر رہے ہیں کہ جنرل باجوہ کو ایکسٹینشن نہیں لینی چاہیے. اور ان 7 جرنیلوں میں جنرل بلال اکبر کا نام بھی تھا کہ جنرل بلال اکبر یہ خواہش رکھتے ہیں کہ فوج میں اس طرح کی ایکسٹینشن کی حمایت نہیں ہونی چاہیے، ان کو پذیرائی نہیں ملنی چاہیے اور میرٹ پر تقرری ہونی چاہیے، پروموشنز ہونے چاہیے. لیکن پھر جب اگست 2019 میں جنرل باجوہ کی ایکسٹینشن ہو گئی تو اس کے بعد جب جنرل یہ جو بلال اکبر ہیں ان کو چیئرمین بنا دیا گیا تھا آرڈیننس فیکٹری کا، تو اس وقت بھی یہ چمگوئیاں ہونے لگی، یہ خبریں آنے لگی، یہ باتیں ہونے لگی کہ شاید جنرل باجوہ جنرل بلال اکبر سے خوش نہیں ہیں، اسی لیے انہوں نے ان کی تنزلی کر دی ہے یا انہیں سائیڈ لائن کر دیا اور آرڈیننس فیکٹری کا چیئرمین لگا دیا ہے، جس سے یہ ظاہر ہوتا تھا کہ شاید جنرل بلال اکبر جنرل باجوہ کی ایکسٹینشن کی مخالفت کر رہے تھے. لیکن اب جنرل بلال کو ان کی ریٹائرمنٹ کے 1 مہینے بعد سعودی عرب میں سفیر تعینات کرنا، اب یہ باتیں ہو رہی ہیں کہ شاید انہیں کسی بات کا ایوارڈ دیا گیا ہے، نوازا گیا ہے. یعنی جب ایکسٹینشن ہو رہی تھی جنرل باجوہ کی تو یہ باتیں کی جا رہی تھی کہ جنرل بلال اس کی مخالفت کر رہے ہیں، اور اب یہ باتیں کی جا رہی ہیں کہ شاید جنرل بلال کو نوازا گیا ہے. لیکن کیا وجہ ہے، کیا بات ہے جس کی وجہ سے، وہ کیا خصوصیات تھیں جنرل ریٹائرڈ بلال اکبر میں کہ انہیں سعودی عرب کا سفیر تعینات کیا، حکومت کی جانب سے اس حوالے سے کوئی بات نہیں کی گئی ہے. میرے ذرائع نے جو دفتر خارجہ کے انہوں نے یہاں تک بتایا کہ جو سیکرٹری ڈیفنس ہے وہ بھی کمپٹیشن میں تھے، وہ بھی مد مقابل تھے کہ جنرل بلال یا ان کی ایک کی تعیناتی ہو. لیکن جنرل بلال اکبر کی تعیناتی کی گئی ان کی ریٹائرمنٹ کے 1 ماہ بعد، یعنی کہ ابھی وہ ریٹائر ہوئے ہیں اور انہیں ایک اور نوکری مل گئی. وزیر اعظم عمران خان نے 1 کروڑ نوکریوں کا وعدہ کیا تھا، تو اب اس طرح نوکریاں دی جا رہی ہیں اور امید ہے بہت سارے لوگ اس سے فیضیاب ہو سکیں گے. تو آنے والے دن بتائیں گے. اگر نواز شریف صاحب، کیونکہ ہمارے ذرائع اور ان کے جو فیملی ذرائع ہیں نواز شریف صاحب کے، وہ بتا رہے تھے کہ نواز شریف صاحب جلد سے جلد سعودی عرب کا دورہ کریں گے، اور جب سعودی عرب کا وہ دورہ کرتے ہیں تو یہ دیکھنا ہوگا کہ وہاں پر جنرل بلال سے ان کی ملاقات ہوتی ہے یا نہیں ہوتی ہے، اور اس کو جنرل بلال جب وہاں پر سفیر ہوں گے سعودی عرب میں وہ کس طرح لیتے ہیں. اہم بات یہ ہے کہ جنرل بلال کی تعیناتی کے پیچھے وہ 20% کا کوٹا ہے جو وزیر اعظم کو یہ اختیار دیتا ہے کہ وہ کسی بھی نان ڈپلومیٹک شخص کو تعینات کر سکے، سفیر رکھ سکے، سفیر بنا سکے. اور اسی کوٹے کا فائدہ اٹھاتے ہوئے، اسی کوٹے کا سہارا لیتے ہوئے اب جو اسٹیبلشمنٹ کی اعلیٰ قیادت ہے انہوں نے جنرل بلال کا نام تجویز کیا اور انہیں وہاں پر سفیر لگا دیا گیا ہے. تو آنے والے دن آپ دیکھیں گے اس حوالے سے نئی ڈیولپمنٹس ہوں گی اور نئی باتیں بھی سامنے آئیں گی، نئی کہانیاں بھی سامنے آئیں گی. اس حوالے سے آپ کی کیا رائے ہے؟ نیچے کامنٹ کیجئے، اپنی رائے دیجئے. آپ اس بارے میں کیا سوچتے ہیں کہ جنرل بلال کی تعیناتی کیوں کی گئی ہے؟ کیا وجہ ہو سکتی ہے آپ کے خیال میں؟ ابھی تک آپ نے ہمارا یوٹیوب چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اس کو سبسکرائب کر لیجئے، بیل آئیکن کا بٹن ہے اس کو کلک کیجئے تاکہ نوٹیفیکیشن آپ کے پاس آ جائے، آپ باخبر رہیں. ساتھ ساتھ فیس بک پہ اگر یہ ویڈیو دیکھ رہے ہیں تو ہمارے پیج کو لائک کیجئے، فالو کیجئے، اس ویڈیو کو فیس بک پہ شیئر کر دیجئے، اور واٹس ایپ گروپ پہ اگر جوائن کرنا چاہتے ہیں تو ہمارا نمبر آ رہا ہوگا، آپ ہمیں وہاں بھی جوائن کر سکتے ہیں. مجھے اجازت دیجئے، اپنا بہت خیال رکھیے گا. پاکستان زندہ باد.